पार्टी लंदन आई ऑन स्काई 742 पर। आज हम इंटरनेशनली कुछ बातें, कुछ इश्यूज पे हवाले से बात करेंगे। पाकिस्तान में कानूनी तरमीम की गई थी 2022 में, उसको आज सुप्रीम कोर्ट ने वापस ले लिया है। इसकी टाइमिंग बड़ी इंटरेस्टिंग है। और फिर हम ये जायजा लेंगे कि बरतानिया में जो जमहूरियत है और बरतानिया पार्लियामेंट के जो अरकान हैं, जो मेंबरान पार्लियामेंट है, इनके लिए क्या ज़ाब्ता अखलाक है जब वो पार्टी की डिसिप्लिन के खिलाफ जब वोट देते हैं, तो वो किस हद तक पार्टी उनसे उनके अख्तियारात वापस ले लेती है, सस्पेंड कर देती है, और वो क्या पार्लियामेंट के एमपी भी रहते हैं कि नहीं रहते हैं। और पाकिस्तान में ये जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुई है, ये क्या पर्सन स्पेसिफिक है, कहा ये जा रहा है, लेकिन बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ये जो अमेंडमेंट है ये ठीक हुई है, चूंकि ये पहले 2022 में सदर साहब के सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए उस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अता बदयाल साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर वाला ने 5 रुकनी वफद साहब ने लिखा था, और ये आज अनडू हो गया और सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो दुरुस्त है। इस पर बड़ी कंट्रोवर्सी है, और एक ऐसा चीफ जस्टिस जो 20 दिन के बाद उसको रिटायर होना है, अभी तक नए चीफ जस्टिस का नोटिफिकेशन भी नहीं जारी हुआ। और हम किस तरफ जा रहे हैं, चूंकि हमारे पड़ोस में एक जंग जो है वो एमिनेंट है, उसने ईरान में आना है, और उससे हम कैसे बच सकेंगे, हमारी क्या तैयारियां हैं। बैसियत कौम जिस तरह की पोलराइजेशन, तकसीम, इंतशार पाया जाता है, उससे तो ये लगता है कि हमारे अरबाब अख्तियार को इसका होश ही नहीं है, और इससे हमें कितना नुकसान होगा, हमें होश के नाखुन लेने चाहिए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। और ओवरसीज में बसने वाले जो पाकिस्तानी है हमेशा परेशान रहते हैं पाकिस्तान के हालात के बारे में, वो इन सारे मामलात को किस तरह देखते हैं। टेलीफोन लाइन भी खोलेंगे। और फिर मकबूजा कश्मीर में इलेक्शन हुए, पहला मरहला था 18 सितंबर को, दूसरा था 25 को, और तीसरा 1 अक्टूबर को। रिजल्ट आने 8 तारीख को, यानी 8 अक्टूबर को। और लगता यही है कि पाकिस्तान इस सारे मामलात में इररेलेवेंट होता जा रहा है मकबूजा कश्मीर के इलेक्शन में। और फिर इस तरह अवामी तहरीक के जरिए रावलाकोट में एक बहुत बड़ा जलसा हुआ है, लीडरलेस जलसा था, लेकिन इतनी मोबिलाइजेशन हुई है, इस पर भी बात करेंगे। मुझे ज्वाइन किया है ऑल द वे फ्रॉम लाहौर, पाकिस्तान लाहौर प्रेस क्लब के साबिक सदर और सीनियर तजज़ियानगार साफी जनाब आजम चौधरी साहब ने मेरे पहले भी प्रोग्रामों में शिरकत करते रहे। जावेद राठौर साहब अमेरिका में तजिया नगार हैं, साफी हैं। इसके अलावा जनाब अशरफ चुगताई साहब हमारे बड़े भाई की तरह हैं और तजिया नगार हैं, पोलिटिकल ज़ाहिर है, एनालिस्ट हैं, पार्टी से भी तल्लक रहा है, पीपल्स पार्टी से अभी पता नहीं है कि नहीं, लेकिन आज तजिया नगार की हैसियत से इन्होंने कहा कि मुझे शामिल किया जाए। अजहर चौहान साहब बैरिस्टर है यूके में, और वो हमें ज्वाइन करेंगे। प्रोफेसर रफीक भट्टी साहब आर्थर हैं, किताबों के मुसन्नफ है, दानश्वर है, अमेरिका न्यूयॉर्क से हमें ज्वाइन करेंगे। अगर मुझे आप इजाजत दें तो जरा सा अजहर चौहान साहब किसी मीटिंग में, बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग में है, और ये ह्यूमन राइट्स लॉयर्स भी हैं, प्रैक्टिसिंग लॉयर है, बैरिस्टर है, और इसके साथ भी साबिक जो वजीर थी फियाना मिक्टागर, उसके ये लीगल मैटर्स को देखते थे। अभी हाल ही में जो जुलाई 4 में इलेक्शन हुआ है, उसके पार्लियामेंट्री कैंडिडेट थे, और इन्होंने बड़ा नैरोली लूज किया है, यानी 11,000 वोट इन्होंने लिए, और 13,000 बंदा था जिसने जीता है, जो एमपी, सिटिंग एमपी है। बड़ा टफ टाइम दिया इस्लाम से। अदर चौहान साहब मुझे सुन पा रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम अदर जी। अदर चौहान साहब जरा ये बताइएगा, पाकिस्तान में एक फैसला आया है कि जी कोई भी पार्टी का, हमारे चीफ जस्टिस साहब ने एक फैसला दिया है कि कोई भी जो फ्लोर क्रॉसिंग है, यानी कि आप वोट दे सकते हैं पार्टी की मर्जी के खिलाफ। तो पहले ये कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था, फिर उसके बाद 97 में नवाज शरीफ की हुकूमत थी और 14वीं तरमीम आई। उस वक्त यानी एब्सोल्यूट पावर देने के लिए नवाज शरीफ साहब ने 14वीं तरमीम लाई, और उस वक्त ये फ्लोर क्रॉसिंग या ये कोई भी अपनी पार्टी डिसिप्लिन के खिलाफ वोट देगा तो वो रुकनीयत से नीचे चला जाएगा। उसके बाद फिर एक और फैसला आया 2022 में के जरिए कि जो भी फ्लोर क्रॉसिंग करेगा ये आप वो वोट नहीं दे सकता। एक और फैसला आ गया। फिर आज
اس کو انڈو کر دیا سپریم کورٹ نے. مجھے پوچھنا یہ ہے کہ برطانیہ میں رولز کیا ہیں؟ مثلا اگر ممبر آف پارلیمنٹ، آپ نے کانسٹیٹیوشن لا پڑھا ہے، اگر ایک سٹنگ ایم پی اپنی پارٹی کی مرضی کے خلاف ووٹ دیتا ہے تو اس کا احتساب کیا ہوتا ہے، اس کا کیا پروسیجر ہے؟ اور اس حوالے سے ہمارا جو یو کے کا لا ہے وہ کیا کہتا ہے؟ ذرا سا اس کے حوالے سے ہماری رہنمائی کیجیے. خان صاحب بہت شکریہ آپ کا، اور تمام جو پینل کے ممبران ہیں سب کو السلام علیکم، اور سننے والوں کو. اصل بات یہ جی، یو کے میں جو بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں یہ پرائیویٹ ان کی کانسٹیٹیوشن ہے، یہ پرائیویٹ کلبز ہیں، پرائیویٹ انٹیٹیز ہیں. تو سب سے پہلی بات ہے کہ پارٹی کے اندر ایز سچ جو آپ کو ممبرشپ ہے، وہ پارٹی کے خلاف اگر آپ ووٹ دیتے ہیں تو آپ کو سسپینڈ کر سکتے ہیں، یا وپ جس کو ہم کہتے ہیں وہ وڈرو کر سکتے ہیں. چاہے آپ کاؤنسلر ہیں، چاہے آپ ممبر آف پارلیمنٹ ہیں، آپ آزاد حیثیت لڑ رہے ہیں تو آپ کسی کے جواب دہ نہیں ہیں. پارٹی کہتی ہے کہ ان کا جو منشور ہے اس کے مطابق ووٹ دینا ہے، لیکن آپ کو ایز اے ممبر آف پارلیمنٹ یا کاؤنسلر ہونے سے وہ روک نہیں سکتے. وہ ایک مدت جو تعین ہے، جو کانسٹیٹیوشن کے اندر ہے، 4 سال ہے، 2 سال ہے یا 5 سال ہے، جو بھی ہے، اتنی مدت تک آپ ممبر آف پارلیمنٹ یا کاؤنسلر الیکٹ رہیں گے. اور پھر یہ ہے کہ جب وپ ڈرو ہو جاتی ہے تو پارٹی کے اندر آپ کو میٹنگز میں نہیں آنے دیتے، وہ کچھ عرصے کے لیے بین کر سکتے ہیں، سسپینڈ کر سکتے ہیں، یا فار ایور آپ کو ایکسپیل بھی کر سکتے ہیں. یہ الیکشن سے پہلے جیسے آپ نے دیکھا ہوگا ڈیان ایبٹ کے ساتھ چل رہا تھا، جیرمی کوربن کے ساتھ چل رہا تھا، لیبر پارٹی کی جہاں میں بات کرتا ہوں. لیکن اگر آپ نے انڈیپینڈنٹ ووٹ دے دیا ہے تو وپ ڈرو کی جاتی ہے، لیکن سٹل آپ ممبر آف پارلیمنٹ رہتے ہیں. وہ آپ کی رائے ہے کیونکہ آپ نمائندہ ہیں عوام کے جس نے آپ کو الیکٹ کیا ہے. یہ اخلاقی طور پر اگر لوگ چاہتے ہیں تو وہ اپنی پارلیمنٹری سیٹ سے ریزائن کر کے دوبارہ آزاد لڑ سکتے ہیں. لیکن اگر وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے پارٹی کا ٹکٹ تھا لیکن انڈیویجولی آئی ورکڈ ہارڈ، میں ممبر آف پارلیمنٹ ہوں اور سب کے لیے ہوں، یا میں کاؤنسلر ہوں، تو وہ کنٹینیوز کر سکتے ہیں اپنی ڈیوریشن جو بھی ہے. اس کے بعد پھر پارٹی آپ کو دوبارہ ٹکٹ دے نہ دے ان کی مرضی ہے. بٹ دیر از نتھنگ، جو قانون میں کوئی شک سچ نہیں ہے کہ آپ اگر پارٹی چھوڑ رہے ہیں یا پارٹی آپ کو سسپینڈ کر رہی ہے تو آپ باقاعدہ ووٹ آزاد نہیں دے سکتے یا ایم پی نہیں رہتے. کانسٹیٹیوشن میں ایسی کوئی قدغن نہیں ہے، آپ کہہ رہے ہیں صرف پارٹی کا ڈسپلن ہے، لیکن آپ کا ووٹ بھی کاؤنٹ ہوگا. یو ول بی اسٹل این ایم پی اینڈ یو ول آلسو گیٹ یور ویجز اور پریویلیج وٹ ایور ایز اے ایم پی آپ لیتے رہیں گے. لیکن اخلاقی طور پر چونکہ آپ کسی پارٹی کے منشور کے مطابق کسی لیڈرشپ کے اندر آپ نے الیکشن لڑا تو ووٹروں نے آپ کو ووٹ دیا کسی پارٹی کی وجہ سے، تو وہ اخلاقی طور پر ٹھیک نہیں رہے گا، بدلہ اس کا ووٹ اور وہ سارا سسٹم رہے گا. آپ یہ کہہ رہے ہیں پارلیمانی جو ہمارا دستور ہے اس کے مطابق. خان صاحب بالکل ایسے ہی رہے گا. ابھی دیکھیں لیبر پارٹی کے لیے انہوں نے بہت سارے تحفے طائف لارڈ احمد سے لیے ہیں لاکھوں پاؤنڈ کی تعداد میں. تو موجودہ روزی ڈفیل نے لاسٹ ویک ریزائن کر دیا لیبر پارٹی سے، لیکن سٹل وہ ایم پی لیبر پارٹی کے ٹکٹ سے لڑی تھی، لیکن اب وہ آزاد ممبر آف پارلیمنٹ ہو گئی ہے. اس نے کہا جی اس پارٹی کا جو منشور تھا یا جو دعوے تھے وہ جھوٹے ہیں اور میں اس کے ساتھ نہیں کھڑا ہونا چاہتی، اور اس نے اپنی ایز پارٹی ممبرشپ رکنیت کو ریزائن کیا ہے، لیکن ایز اے ممبر آف پارلیمنٹ وہ رہے گی. اسی طرح کوئی بھی بندہ اپنے اخلاقی طور پر کانشنس کے مطابق انڈیپینڈنٹ جا سکتا ہے اور ووٹ کہیں بھی ڈال سکتا ہے. لیکن پارٹیز کیونکہ آپ کو پابند کرنا چاہتی ہیں، یو گو ود دا فلو، تاکہ وہ لیجسلیشن پاس کرا سکیں. اس وقت لیبر پارٹی کو تو پرواہ نہیں ہے، ان کی میجورٹی بہت ہائی ہے، تو ٹھیک ہے وہ ڈانٹ رہے ہیں ممبرز کو جی آپ ہمارے ساتھ چلیں. مثلا ونٹر فیول ہے، اس کے خلاف کچھ لوگوں نے ووٹ ڈالا ہے تو ان کو انہوں نے سسپینڈ کر دیا یا وپ وڈرو کر لیا. لیکن وہ لوگ تمام جنہوں نے ووٹ پارٹی کے خلاف ڈالا سٹل وہ ممبر آف پارلیمنٹ ہے. تھینک یو ویری مچ. حضرت چوہان صاحب اپنا وقت دے رہے تھے، ایک میٹنگ میں ہیں اور وہ چھوڑ کر اپنی گاڑی میں آ کر مجھے بات کر رہے تھے. کبھی کبھی میں سختی کرتا ہوں اپنے دوستوں کے اوپر بہت زیادہ. ذرا اعظم چوہی صاحب ذرا بتائیے کہ آپ نے گفتگو سنی ہے، ذرا سمجھائیں یہ ہے کیا، یہ مہم کیا ہے سارا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ اپنا جو ہے شراز خان صاحب. اصل میں پاکستان میں جو آئین کا آرٹیکل 63A اس کی ایک ججمنٹ آئی تھی. اس ججمنٹ کے مطابق کہ کوئی، یہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ تھی کہ کوئی بھی پارلیمنٹیرین اپنی پارٹی کے جو اس کے رولز ہیں یا جو اس کا ڈسپلن ہے اس کو وائلیٹ نہیں کر سکتا. اس کو وائلیٹ کر کے کسی اور پارٹی کو ووٹ نہیں دے سکتا. یہ 2022 کی ایک ججمنٹ ہے سپریم کورٹ کی جانب سے. یہ اس وقت ہوا کہ آپ کو یاد ہوگا جب چودھری پرویز لائی یہاں پہ وزیر اعلیٰ تھے اور حمزہ شہباز شریف اس سے پہلے وزیر اعلیٰ تھے.
یہ جب حمزہ شہباز شریف کو وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے پی ٹی آئی کے لوگوں کو توڑا گیا، پی ٹی آئی کے لوگوں کو فلور کراسنگ کروائی گئی اور اس کے بعد ان کا ووٹ لے کے آپ کو یاد ہے کہ پھر چودھری حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ بنوایا گیا، لیکن سپریم کورٹ نے جب یہ ججمنٹ دی کہ اس طرح فلور کراسنگ نہیں ہو سکتی، اس کے بعد وہ گورنمنٹ جو ہے نا وہ دوبارہ حمزہ کی انویلڈ ہوئی اور اس کے بعد چودھری پرویز لائی دوبارہ وزیر اعلیٰ بنے۔ اب وہ جو لوگ جنہوں نے فلور کراسنگ کی تھی ان لوگوں کو پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرنے پر ڈی سیٹ کر دیا گیا، اور اس کے بعد آپ نے ان کا حشر دیکھا، ایک تو قانونی معاملہ یا آئینی معاملہ تھا، دوسرا اس کا ایک اخلاقی پہلو بھی ہے کہ جب وہ لوگ ضمنی انتخابات کے اندر انتخاب لڑنے کے لیے گئے مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر، تو لوگوں نے ان کا وہ برا حشر کیا کہ پاکستان کی تاریخ میں اس وقت ہم یہ امید کر رہے تھے کہ پاکستان کی تاریخ کے اندر یہ جو لوٹائزم ہے اس کا خاتمہ ہو جائے گا ان لوگوں کا حشر دیکھ کے، کیونکہ لوگوں نے ووٹ دینا تو دور کی بات، لوگوں نے انتہائی نفرت کا اظہار کیا ان لوگوں کے ساتھ اور ان کو حلقوں کے اندر داخل نہیں ہونے دیا گیا، حتیٰ کہ انہیں حکومت کی جانب سے وفاقی حکومت کی بھی سپورٹ تھی، انہیں طاقتور اداروں کی اسٹیبلشمنٹ کی بھی سپورٹ تھی، اس کے باوجود برے طریقے سے وہ سیٹیں ہارے۔ اب وہ ججمنٹ، اب یہ موجودہ جو حکومت ہے اب آئینی ترمیم کرنے جا رہی ہے، اب آئینی ترمیم کے اندر جو سب سے بڑا ایشو ہے وہ وہاں پہ تعداد کا ہے، ووٹوں کی تعداد، جو پارلیمنٹیرینز کے جو ووٹ چاہیے مطلوبہ جو ان کی تعداد ہے وہ پوری نہیں ہو پا رہی، 224۔ اب اس کے لیے یا تو مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ ان کے ساتھ ملے، ان کے ووٹ ملے، اس کے باوجود وہ تعداد پوری نہیں ہو رہی تو پھر انہیں ضرورت ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ ان کو ساتھ شامل کریں یا کسی اور اپوزیشن کے اگر کوئی آزاد ہیں ان کو ساتھ شامل کریں اور ان کو شامل کر کے تو اپنا یہ مقصد آئینی ترمیم کا حل کریں۔ اب اس کے لیے ایک راستہ ہموار کیا جا رہا تھا، پہلے تو مولانا فضل الرحمان صاحب پہ اٹیمپٹ کی گئی کہ آپ ہمیں ووٹ دیں، تو باقی کو 2-3 پی ٹی آئی کے لوگوں کو اٹھایا بھی گیا، جس میں آپ کو یاد ہوگا چاہے وہ اٹھائے گئے تھے یا خود ساختہ وہ غائب ہوئے تھے، اسلم گھومن صاحب تھے، ایک چودھری عثمان تھے، ایک کوئی اورنگزیب کھچی تھے، اس طرح 2-3 لوگ تھے، انہوں نے کلیم کیا کہ ہمیں اٹھا لیا گیا لیکن وہ بعد میں واپس آ گئے۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب وہ اپنے ایک پوائنٹ کے اوپر کھڑے ہو گئے، انہوں نے کہا کہ میں اس طرح بغیر مسودہ پڑھے، بغیر اس پہ بحث کیے پارلیمنٹ کے اندر میں اس پہ آپ لوگوں کو ووٹ نہیں دے سکتا۔ اب جب مولانا فضل الرحمان کھڑے ہو گئے، ان کی مطلوبہ تعداد پوری کرنی حکومت کے لیے مشکل ہوگی۔ اس صورتحال کے اندر قاضی فائز عیسیٰ صاحب انہوں نے وہ کردار ادا کیا جو پارلیمنٹ کی اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ایک گارنٹی کی صورت میں وہ سامنے آئے۔ انہوں نے اپنا ایک لائک مائنڈڈ، جس کو ہم خیال ججز ہم کہتے ہیں، ان پر مشتمل ایک بنچ بنایا 5 ججوں کا، اور اس بنچ نے 2 دن ٹوٹل سماعت، اور آج انہوں نے فیصلہ بھی دے دیا کہ جو پرانی ججمنٹ تھی وہ جو جسٹس بندیال کے دور کی اس کو ختم کر کے اور اسی طرح بحال۔ اچھا آگے کیا، آگے اعظم صاحب آگے کیا دیکھ رہے ہیں؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کیا ابھی ان کا ساتھ دیں گے؟ یہ قاضی صاحب رہیں گے، جائیں گے؟ آپ نے پورا دن آج اس کے اوپر ورک کیا، جائیں گے، رہیں گے، کورٹ بنے گا، آئینی کورٹ کوئی بن رہی ہے وہ بنے گی نہ بنے گی؟ آگے ہمیں کوئی خبریں تو دیں 2-4۔ آج کی کورٹ تک مولانا صاحب کھڑے ہیں، مولانا صاحب کو انہوں نے ہر ممکن طریقے سے ابھی بھی اپروچ کر رہے ہیں۔ اب سب سے زیادہ پریشانی اس وقت بلاول صاحب کو ہے۔ بلاول صاحب کیونکہ مختلف بارز میں بھی جا رہے ہیں، وہاں پہ وکلا کو قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کل انہوں نے صحافیوں کے ساتھ اسلام آباد میں ایک وہاں پہ نشست کی، اور اس نشست کے اندر بلاول صاحب کچھ ایسی باتیں کر گئے ہیں جس سے سارا پلان جو ہے وہ ایکسپوز ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں 25 اکتوبر سے پہلے یہ آئینی ترمیم کرنی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے انہوں نے ایک دن بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ یہ ہماری ضرورت بھی ہے اور مجبوری بھی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ ضرورت سے زیادہ یہ مجبوری کا معاملہ ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی جس طریقے سے، کیونکہ پیپلز پارٹی ہمیشہ آئین کی بات کیا کرتی تھی، لیکن اس وقت پیپلز پارٹی ایک ترمیم کروانے کے لیے جس طرح بھاگ دوڑ کر رہی ہے، تو اس کے لیے جو اب مجھے آگے نظر آ رہا ہے، جو آپ خبر کی بات کر رہے ہیں، میرا ذاتی خیال ہے کہ صرف یہاں تک محدود نہیں ہے حکومت یا اسٹیبلشمنٹ کی کوششیں۔ حکومت یا اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کچھ بیک ڈور ڈپلومیسی چل رہی ہے ججز کے ساتھ، پورشن کے جج ہیں
جو قائد صاحب کا اپوننٹ گروپ آپ کہہ لیں منصور علی شاہ صاحب والا. اور مجھے جو نظر آ رہا ہے کہ یہ ترمیم ضرور کر لیں گے پارلیمنٹ کے اندر. اس کے لیے پی ٹی آئی کے کچھ ایم این ایز وہ ان کے نام سامنے آ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی 50-50 کروڑ میں کوئی 1-1 ارب میں ان کی ڈیل بھی ہو چکی ہے, کچھ لوگوں کو پیسے بھی دے چکے ہیں. اس میں 2-3 نام وہ تو سرکولیٹ کر رہے ہیں, وہ پی ٹی آئی کی اپنی جانب سے, پی ٹی آئی جماعت کے اندر سے نام ڈسکس ہو رہے ہیں, جس میں ایک چودھری عثمان ہے ایم این اے, ایک اورنگزیب کھچی ہیں, ایک ظہور قریشی ہیں, ان کے نام سامنے آئے ہیں. اسی طرح اسلم گھمن کا نام ابھی تک وہ کنفرم نہیں ہے کہ وہ آگے کے اور سر اور کچھ بھی نہیں ہوگا تو ظاہر اب جو شورٹ فال ہے جی کرنا چاہوں گا. اب یہ ترمیم یہ کر لیں گے جو نظر آ رہا ہے, جس طریقے سے یہ سارا پلان کیا جا رہا ہے. مجھے لگتا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ کو چیف جسٹس سپریم کورٹ بنایا جائے گا اور قاضی صاحب کو ریٹائر کر کے گھر بھجوایا جائے گا. قاضی صاحب جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ بن رہی ہے اس کے جج نہیں ہوں گے, ان کی جگہ پہ کسی موسٹ سینئر ان سے نیچے کسی جج کو اس کورٹ کا سربراہ بنا دیا جائے گا. جس طرح جسٹس جمال مندوخیل صاحب کا نام آ سکتا ہے, کسی اور جج کا آ سکتا ہے. مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اب آگے جو صورتحال ہے وہ یہ ہے, کیونکہ بلاول صاحب جو اس وقت کہہ رہے ہیں نا کہ میں کسی شخصیت کی بات نہیں کر رہا اور 25 اکتوبر تک ہم نے یہ کام کرنا ہی کرنا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ان کا مقصد صرف اتنا ہے کہ 25 اکتوبر قاضی فائز عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ سے پہلے یہ اپنی جو آئینی ترمیم ہے اس کو یہ کمپلیٹ بھی کر لیں آئینی پارلیمنٹ کے اندر سے. اس کے بعد آپ نے سینٹ میں جانا ہے. ظاہر ہے سینٹ میں بھی ہارس ٹریڈنگ کی ضرورت ہے, اور یہ جو فیصلہ 63A والا یہ قومی اسمبلی کے بعد سینٹ میں بھی کام آئے گا. اس کے بعد یہ صدر پاکستان کے پاس جانا ہے سائن ہونے کے لیے یہ بل, اور اس کے بعد قانون اچھا نہیں, آپ نے بڑی خبر دی ہے کہ قاضی صاحب جائیں گے اور منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس بن جائیں گے. تو قاضی صاحب نے جو اس وقت تک جو متنازع فیصلے کیے ہیں اس کے بعد تو پھر ان کا ڈراپ سین اگر ہو گیا تو یہ پھر ساری تک و دو رہگان گئی اور پوری زندگی کی محنت اور شہرت بھی گئی. ذرا سا چغتائی صاحب آگے آ جائیں. پورا دن آج آپ نے میرے لیے کوئی خبریں اکٹھی کی ہیں. اعظم چودھری صاحب ٹھیک خبریں دے رہے ہیں, آپ کی کیا معلومات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب شیراز صاحب, جاوید رٹور صاحب اور بیرسٹر صاحب چلے گئے, اظہر صاحب, اور میں اعظم چودھری صاحب کی بھی گفتگو سنی, بیرسٹر صاحب کی بھی سنی. میں چند باتوں سے جو ہے نا کہ اتفاق کرتا ہوں. تفصیل سے بیرسٹر اظہر نے بتا دیا ہے کہ جو اس پارٹی کا تو اس کا کیا ہوگا, مطلب میں اس کو تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. اور اعظم چودھری صاحب نے تو بہت کچھ کہہ دیا, یعنی کہ یہ ایسی باتیں جو ہے نا یہ سابقہ ہمیشہ مختلف ادوار میں ہوتی رہی ہیں. ہارس ٹریڈنگ, بکنا, یہ کرنا, یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے. لیکن ابھی وہ وقت چینج ہو گیا. فیصلے پہلے بہت سارے غیر آئینی بھی ہوئے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بھٹو کا جو فیصلہ تھا 44 سال کے بعد جو ہے نا انصاف ملا اور آئینی فیصلہ تھا. یہ فیصلہ جو تھا نا, یہ جو فیصلہ آپ نے بھی شراز صاحب ایک پروگرام میں کہا کہ فیصلہ اچھا ہے. فیصلے سے ہم کوئی نہیں کہہ سکتے کہ یہ فیصلہ غلط ہے, آئینی ہوا ہے فیصلہ. لیکن دیکھنا ہے کہ اس فیصلے کے بعد جو بلاول کا انہوں نے ذکر کیا اعظم چودھری صاحب نے کہ انہوں نے 25 تاریخ کی ڈیٹ دی کہ اس پہلے مطلب انہوں نے جو بات کی اس کو ریپیٹ میں نہیں اس لیے کرنا چاہتا کہ بات یہ ہے کہ جو 25 تاریخ تو جو ظاہر ان کی ریٹائرمنٹ ہے, لیکن فیصلے جو ہوتے رہے ہیں پہلے جو فیصلے ہوتے رہے ہیں, چاہے وہ جسٹس ثاقب انصار ہو یا چودھری افتخار ہو یا بندیال ہو, چلو وہ تو ہو گیا چغتائی صاحب, وہ تو چغتائی صاحب مجھے صرف میں آپ کی مدد کر دیتا ہوں. مجھے صرف یہ بتا دیں بلاول کیوں چاہتا ہے, ایک ینگ لیڈر فیوچر ہے پاکستان کا, اب وہ کیوں چاہتا ہے اس طرح کے چکروں میں پڑے اور آئینی ترمیم ہوئی ہو, یہ کیا وجہ ہے سر, یہ بتائیں مجھے. پیپل پارٹی کو کیا پڑی ہے یہ آئینی ترمیم 18ویں ترمیم جب ہوئی تھی تو پیپلز پارٹی کے دور میں تھی. اس کی کچھ بہت ساری لوگوں نے اعتراض کیے, لیکن بعد میں کہ صدر نے اپنی پاور کو جو ہے نا ٹرانسفر کر دیا, پرائم منسٹر کو فل پاور دے دی, تاکہ کوئی 2 دفعہ میاں نواز شریف صاحب کی حکومت کس طرح سے یعنی کہ اس میں کی گئی, 2 دفعہ محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی گئی, تو یہ دوبارہ ایسا نہ ہو. بہت اس میں جو ہے نا تبدیل ہے. یہ ترمیم جو ہے نا اس میں جو ہے نا آپ کو آنے والا وقت بتائے گا اس کے فائدے کتنے ہیں. اس میں اگر انہوں نے یہ کوئی ایسا فیصلہ دیا ہے
मतलब और आईनी दिया है जिसमें मुल्की मफाद है और अवाम के मफाद में है, अपना मफाद नहीं है, तो इस फैसले में मैं नहीं फन तो से इनको 4 सीटें और चाहिए। जो लोग पीटीआई के वोट देंगे वो ये समझ के नहीं देंगे कि उनको कहीं से कोई ऑफर आई है कि आपको मुस्तकबिल में आपको वजारत दे देंगे या आपको कोई या जिस तरह ये इन्होंने ऑथेंटिक तरीके से बताया करोड़ अभी ऐसा नामुमकिन। अभी सोशल मीडिया अच्छा वैसे अशरफ साहब वैसे हम सब ने अपनी अपनी कब्र में जाना है, सदा बादशाही अल्लाह की। अब पाकिस्तान अभी गए हैं, ये जो हुकूमत है, जो अरेंजमेंट है 8 फरवरी के बाद बनाया गया और फिर इससे पहले भी एक पीडीएम की हुकूमत थी, आपको लगता है कि लोग इनके साथ हैं और ये मुल्क के लिए कुछ कर रहे हैं? आप वहां पाकिस्तान में 3-4 महीने रह कर आए हैं, आपको क्या लगता है किधर जा रहा है हमारा मुल्क? देखिए जी, मैं आपको सच्ची बात बताऊं कि 3 महीने रहे, 4 महीने मैं वहीं से पढ़ा हूँ, स्कूल कॉलेज डिग्री कॉलेज, मैं शायद 6 महीने 4 महीने 5 महीने मतलब मेरे वहीं गुजरते हैं इनके। मतलब देखें जो इस वक्त जो है ना कि जो 3-4 महीने में इतनी है, लोड शेडिंग है, हर चीज है। ये हुकूमत जो है ना, जो हुकूमत है पीपल्स पार्टी का हिस्सा नहीं है, लेकिन ये हुकूमत जो है ना कि इसने कुछ अवाम के लिए जो रिलीफ देना चाहिए था वो नहीं दिया। ये सिर्फ और सिर्फ जो है ना कि मतलब दूसरी चीजों पे लगे हुए हैं। मतलब उसमें जो है ना, उसमें अगर ये उतना यानी कि पूरा जो स्ट्रेंथ होती है जिस तरह अपोजिशन की होती है कि किस तरह से गवर्नमेंट को जो है ना फारिग किया जाए, और जो होती है गवर्नमेंट वो कहती है किस तरह से अपोजिशन को दबाया जाए, इतना जो ठीक है। मैं जरा जावेद राठौर साहब के भी पास जाता हूं, चूंकि वहां पर सलामती कौंसिल का है भाई, सिक्योरिटी कौंसिल का और अक़वाम मुत्तहिदा का सालाना इजलास चल रहा है। वहां बड़ी मूवमेंट हुई, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब भी गए थे, हमारा बड़ा हैवी डेलीगेशन गया, सारी एक्टिविटीज वहां पर हुई, IMF में कर्जा मिल गया। सर इन सारे हालात में ये बताएं जावेद साहब, आपने सारी डेवलपमेंट सुनी है, बैरिस्टर अजहर का, यूके का भी आपने सुना, आप क्या समझते हैं कि जो मुल्क के अंदर जो हालात हैं इसके बारे में, या इंटरनेशनल सतह पर हमारे बॉर्डर पर जो हालात बन गए हैं, या जिस तरह मिडिल ईस्ट के हालात हैं, ये हमारे अरबाब इख्तियार को कुछ पता है? और फिर शंघाई कॉन्फ्रेंस भी 12-13 तारीख को शेड्यूल्ड है, वो भी बड़े लोग आएंगे, तो आपको वहां बैठकर क्या लग रहा है सर? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं जो आपने क्वेश्चन किया था चौहान साहब से, तो मुवाजना मेरा ख्याल अगर करें आप इंग्लैंड का और पाकिस्तान का, तो वो बनता नहीं है, क्योंकि इंग्लैंड के अंदर या अमेरिका के अंदर मोरालिटीज हैं, अखलाकियात हैं। पाकिस्तान के अंदर तो कोई अखलाकियात है नहीं है। वहां अगर लोगों को ये आजादी होगी कि वो अपनी मर्जी से वोट दें, तो जाहिर है वो अपना वोट जो है वो बेचेंगे, अपना जमीर बेचेंगे। इससे पहले भी होता रहा और अब भी यही हो रहा है। आपको याद है कि सबसे पहले जो है पाकिस्तान के अंदर जो मेंबरान असेंबली की खरीदारी का काम जो है छांगा मांगा से मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब ने शुरू किया था, और उसके बाद आज तक ये जारी है। फिर जब उससे उनको नुकसान पहुंचा तो 97 में उन्होंने खुद उसको खत्म करने की कोशिश की, लेकिन आज वो उनके फेवर में है तो उन्होंने उसको बदल दिया। तो बात यह है कि हमारे पाकिस्तानी जो सियासतदान है, इनके कोलो फेल में तजाद है। इनके सामने ना जमहूरियत की कोई अहमियत है, ना अखलाकियात की कोई अहमियत है, ना इंसानी हकूक की कोई अहमियत है। इनको हर सूरत में इक़्तिदार चाहिए और अपने मफादात चाहिए। तो ये बड़े अफसोस की बात है। अभी बिलावल साहब का भी जिक्र किया, मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है कि बिलावल साहब और पीपल्स पार्टी, जिनका माजी जो है वो जमहूरियत के लिए था और जिस पार्टी ने पाकिस्तान को आइन दिया, अब वो उसी आइन को किसी के कहने के ऊपर जो है वो आइन का हुलिया बिगाड़ रहे हैं। मैं समझता हूं कि ये पाकिस्तान के अवाम के साथ बहुत बड़ी ज्यादती होगी। ना सिर्फ ये, बल्कि इस आइन जो अमेंडमेंट्स ला रहे हैं उसके अंदर जजों की अपॉइंटमेंट का इख्तियार अगर आप प्राइम मिनिस्टर को देंगे, तो इससे तो बेहतर यह है कि आप आईजी को जज बना दें, आईजी को चीफ जस्टिस बना दें। फिर सुप्रीम कोर्ट कहां रह गया? वो तो सुप्रीम कोर्ट इनके कंट्रोल में रहेगा। पहले जिस तरह ये कंट्रोल करते थे और मोहतरमा को सजा दिलवाने के लिए शहबाज शरीफ ने जो है वो जस्टिस कयूम मलिक को फोन किया था कि इतनी सजा दे दे, इतनी दे दे। तो मेरा ख्याल है कि जो मुस्लिम लीग है उसकी तो कोई जो है वो एथिक्स नहीं है, कोई मोरालिटीज नहीं है, ना जमहूरियत के ऊपर यकीन है। लेकिन अफसोस ये है कि पीपल्स पार्टी भी उसके साथ मिल गई है। और हम लोग जिन्होंने सारी जिंदगी पीपल्स पार्टी को खून से सींचा, जियाउल हक के दौर में, मार्शल लॉ के दौर में, हमने एज अ स्टूडेंट जो है
وہ मारे खाए जदोजहद की, जब कोई बाहर नहीं निकल सकता था, कोड़े खाए लोगों ने उस आइन के लिए, जमहूरियत के लिए। लेकिन अब पीपल्स पार्टी की लीडरशिप जो है एक खास मफादात के लिए वो उससे इनहराफ कर रही है, जो काबिल अफसोस है। और देखें अभी जो एस्टैब्लिशमेंट है वो पीपल्स पार्टी को यूज करेगी, इनको इस्तेमाल करेगी, और इस्तेमाल करने के बाद इनकी कोई अहमियत नहीं रहेगी और वो हर एक को कंट्रोल करेगी। मैं समझता हूं कि अगर पाकिस्तान में आपने रूल ऑफ लॉ लाना है, डेमोक्रेसी लानी है, तो सारी पॉलिटिकल फोर्सेस को एक दूसरे को स्पेस देना होगा और मुत्हिद होकर मुल्क के अंदर जमहूरियत को मुस्तहकम करना होगा, आइन को मुस्तहकम करना होगा और एस्टैब्लिशमेंट को, फौज को वापस अपनी जगहों पर भेजना होगा। लेकिन ऐसा नहीं करेंगे, जब आप बारी बारी चमचे बनते रहेंगे तो फिर आप हमेशा इस्तेमाल होते रहेंगे। आज इमरान खान बंद है, कल आप बंद होंगे, परसों कोई और बंद होगा, तो मुल्क के हालात कभी बेहतर नहीं हो सकेंगे। और दूसरी बात आपने कही कि पाकिस्तान के बारे में लोग क्या समझते हैं, बाहर लोग ये समझते हैं कि पाकिस्तान एक लाफिंग स्टफ बन गया है। लोग हंसते हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत कैसी है, ये मुल्क है तो एक न्यूक्लियर पावर बन गया है, इतनी बड़ी फौज है, इतने बड़े वसाइल है, लेकिन इसके बावजूद ये हर दूसरे महीने बाहर जाके वो भीख मांग रहे होते हैं, मोदी के बकौल भी कि आप कटोरा लेके फिर रहे होते हैं। तो ये क्यों है? हमारे मुल्क के अंदर इतने वसाइल हैं, इतने रिसोर्सेज हैं, अफराधी कुव्वत है, वहां रोजगार नहीं है, लोग अपनी जिंदगियां जो है वो जीने से जो है वो तंग आ चुके हैं, खुदकुशियां कर रहे हैं। तो ये सारा इसलिए है कि पाकिस्तान के सियासतदानों के अंदर जो है एम्पैथी नहीं है, अवाम के लिए हमदर्दी नहीं है, ना मुल्क के लिए मोहब्बत सही मानू में है। उनकी मोहब्बत अगर है, उनकी जदोजहद है, तो वो सिर्फ अपने इख्तदार के लिए, अपने मफादात के लिए है। खुदा के लिए आप अपने मफादात से और इन चीजों से बाहर निकले। अगर आप बाहर नहीं निकलेंगे तो फिर आखिर क्या होगा? आखिर अवाम निकलेंगे बाहर तो फिर आपको रास्ता नहीं मिलेगा, मेरा ख्याल है। मैं तो प्रॉब्लम कहाँ आपको नजर आ रही है? तो प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम नीयतों के अंदर है। देखिए, अगर जब नीयतें ठीक हो जाए ना तो सारे मसले ठीक हो जाते हैं। जब नीयतों के अंदर खुदगर्जी हो, मफादात हो, जब इंसान अपने मफाद को और अपने खुदगर्जी को जो है वो सबसे आगे रखे, मुल्क को, अवाम को, कौम को, आइन को, अखलाकियात को पीछे छोड़ दे, तो प्रॉब्लम तो वहां है। प्रॉब्लम नीयतों के अंदर है, नीयतों के अंदर फतूर है। जब तक नीयतें ठीक नहीं होंगी कुछ भी नहीं होगा। अच्छा, मैं आजम जोई साहब आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ, ये मॉरल और एथिक्स की बात कर रहे हैं। मॉरल और एथिक्स की बात अगर नून लीग की करें तो सारी पार्टियों का भी यही हाल है, अवाम का भी वही हाल है। एक पार्टी को आप सिंगल आउट करके कहते हैं इसके मॉरल एथिक्स नहीं है, तो दूसरी तरफ बाकी जो जमात है, पीपल्स पार्टी है, मौलाना फजल रहमान की जमात है, सबका तो यही हाल है। आप क्या कहेंगे इस सवाल से? इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। देखिए, पाकिस्तान के अंदर जो जितनी भी सियासी जमातें, बल्कि लीडरशिप जो है, अगर आप उस पर गौर करें, किसी को याया ने लीडर बनाया, किसी को जनरल जिलानी ने बनाया, किसी को जनरल पाशा ने बनाया। या तो ना कि हमारी लीडरशिप जो है वो खुद उन्होंने तगोदो की और खुद लीडर बने हो। आप जितने आइडियलाइज करते हैं जिन लीडरों को, हम उनके पीछे उनकी जो बैकग्राउंड है, उसकी हिस्ट्री जो है वो हमें फिर वहीं पे लेके जाती है। लेकिन देखना यह है कि उन्हीं में से अब कौन ऐसा बंदा है जो अवामी मसाइल, अवामी दुख दर्द या मुल्क के कोर इश्यूज को लेके जो खड़ा हो गया है। अब ये क्रेडिट जो है ये इमरान खान ले रहा है। यही वजह है कि इमरान खान जब खड़ा हो गया, अब इमरान खान का खड़ा होना हमें पसंद नहीं है, इसलिए उसको जेल में हमने बंद कर दिया। बात है कि अगर जिस तरह पीपल्स पार्टी की हम बात कर रहे थे, आपको पता है कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने खत लिखा है बिलावल साहब को, वो बड़ा इंटरेस्टिंग खाता है। उसके अंदर उन्होंने एक जुमला लिखा है, शाह महमूद कुरैशी साहब ने, उन्होंने ये लिखा है कि पाकिस्तान को आग लग गई भुट्टो के चिराग से। अच्छा, ठीक है, आईने पाकिस्तान को आग लग गई भुट्टो के चिराग से। अब देखें कि पीपल्स पार्टी एक वो जमात थी जिसको हम बड़ा जमहूरी इक़्तिदार की पासदारी करते हुए देखते थे, हमेशा आइन और कानून की बात करती थी। लेकिन ये पिछले 2 साल हो गए हैं, ना रजा रब्बानी साहब को आइन और कानून याद आता है, ना फरतुल्लाह साहब इस पे बोलते हैं, ना कायरा साहब इस पे बोलते हैं, ना मंजूर चौधरी साहब इस पे बोलते हैं। मैं उन लोगों का नाम ले रहा हूं जो आइन, कानून और ह्यूमन राइट्स पे बहुत बात किया करते थे। लेकिन पता नहीं क्या बात है, सारे कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, सारे चुप हो गए हैं। अब वो ये उनके अपने नजरियात तब्दील हुए हैं
या उनकी लीडरशिप के नजरियात तब्दील हुए, वो उसको फॉलो कर रहे हैं। अगर ऐसी सियासत चलनी है तो मुझे बताएं कि ये सियासी जमातें कब पाकिस्तान को ठीक करेंगी, तो कब हमारे कोर इश्यूज हैं उसको देखेंगे। इनको तो फुर्सत नहीं है अपने आप को जो स्ट्रेंथन करने के लिए सारा कुछ कर रहे हैं उससे बाहर निकल सके। किसी ने पहले मुकदमात खत्म करवाने थे PDM 1 में, वो मुकदमात खत्म करवाए। अब PDM उसके बाद वो देखें जो निगरान आया था वो भी इन्हीं का था। अब निगरान के बाद जो PDM 2 इस वक्त हुकूमत चल रही है, कोई एक ऐसा इशू नहीं है जो अवामी इन्होंने एड्रेस किया हो। बिजली के बिलों पे इन्होंने कहा जी कि हम बिल कम कर देंगे, IPPs के साथ हम रिव्यू करेंगे, कोई मुआवजा रिव्यू नहीं हुआ। और टैक्सेस की भरमार कर ली है। अभी जो आपको 7 अरब डॉलर मिल रहा है IMF से, ये 3 साल का प्लान है, और ये तो आपका जो मार्कअप है उसको पूरा नहीं करेगा। और आपके ऊपर मजीद इन्होंने हमारे ऊपर जो अंबार इस वक्त उसका टैक्सेस का एक भरमार कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि अवाम तो पहले ही अपने घर की चीजें बेच के खासा बिजली के बिल दे चुकी है और अपने पेट्रोल और किचन के अखराजात कर चुकी है। अब तो अवाम की इतनी सख्त भी नहीं है कि अवाम जो है ना उसके घर में कुछ चीज भी नहीं लोगों को आएगी। जावेद राठौर साहब, देखिए आनंद चौधरी साहब ने बिल्कुल सही एनालिसिस किया है, और इन्होंने एक बात कही है कि इमरान खान खड़ा है, बाकी खड़े नहीं है। और साथ ही मियां साहब ने एक जगह तकरीर करते हुए कहा कि ये कौम अगर खुददार और बागैरत होती तो मेरे पीछे खड़ी होती। तो बात यह है कि मियां साहब तो आप खुद ही खड़े नहीं हो गए, आप खुद कंप्रोमाइज करके पहली बार भी चले गए, दूसरी बार भी चले गए, वोट को इज्जत दो का नारा लगा के पीछे हट गए। तो कौम आपके साथ कैसे खड़ी हो? इमरान खान खड़ा हुआ है तो कौम उसके साथ खड़ी हुई है। देखिए मियां नवाज शरीफ साहब लीडर तो है ना, 3 दफा वजीर आजम रहे हैं। उनको वजीर आजम ने इसलिए नहीं बनाया कि वो कहीं खुदा न खास्ता वो काम नहीं कर सकते जो शहबाज शरीफ कर सकते। तो वो भी जख्मी तो है, वो भी तो ज़ाहिर है एस्टेब्लिशमेंट के आगे। अब बेटी जो है वो चीफ मिनिस्टर है, और मुस्लिम लीग नून वालों से बात करें तो वो ये कहते हैं कि हमने कहा था कि वफाक की हुकूमत न ले, पंजाब की ले ले, लेकिन सबने फैसला किया नहीं, हमने वफाक में भी लेनी है। नहीं मियां साहब बिल्कुल जख्मी है, लेकिन मियां साहब के अंदर अगर जुर्रत है तो जिन्होंने जख्मी किया उनका नाम लेना। वो गरीब अवाम का नाम ले रहे हैं कि लोग बेगैरत हैं, लोग उनके पीछे खड़े नहीं हुए। अभी पेज चुके एक है तो नाम नहीं लेंगे, बाद में लेंगे जब पेज फट जाएगा। ये तो बदकिस्मती है ना, यही तो अफसोस की बात है, यही तो बदकिस्मती है ना। किसी को ये मुनाफकत है, इस मुनाफकत को खत्म होना चाहिए। जब तक ये मुनाफकत खत्म नहीं होगी हम आगे नहीं जा सकते, और ये लीडर मुनाफकत खत्म नहीं कर सकते। आवाम को उठना होगा और इन लीडर्स को सबक सिखाना होगा, वरना ये लीडर अपॉर्चुनिस्ट है, सेल्फिश है, ग्रीडी है, इमोरल है, इनसे कोई तवक्को नहीं है। अच्छा आशरफ चुगताई साहब, पेज एक हो तो सब कुछ अच्छा लगता है, पेज फट जाए तो सारा वही इमरान खान साहब का रोना, वही आप क्या कहते हैं नवाज शरीफ का रोना, वही पीपल पार्टी का रोना। माजी में जो कुछ होता रहा वो आज भी हो रहा है। क्या है ये, बदलेगा कब पाकिस्तान, तब्दीली कब आएगी? शहराज खान साहब, मैं बड़े मैं सिंपल तरीके से बात करूंगा, किसी को जब गुजरे या पसंद आई जाना है। बात यह है कि देखिए पॉलिटिशियन पाकिस्तान के अंदर, जिस तरह आजम चौधरी साहब ने कहा कि फलां जर्नल की पदवार है, फलां पदवार है, मैं नहीं उसमें कहता कि नहीं है, मतलब है पाकिस्तान के अंदर सब कुछ। सियासत में कोई हरफ आखिर नहीं है, रात को कुछ और सुबह कुछ और हो जाता है, ये मैं इसमें नहीं है। लेकिन एक बात यह है कि कोई भी पॉलिटिशियन है, मैं नाम इसलिए नहीं लूंगा अगर खुद ही समझ आएगी नाजरीन वह समझे, कोई भी जो पॉलिटिशियन होता है ना, जो सियासतदान होता है, सही सियासतदान होता है ना, उसमें तो जो होता है ना कि बड़ी तंबल मजाजी होती है, पेशेंट मतलब होता है होती है, और वो देखता है कि किस वक्त जो है ना कोई नेशनल इशू है, कोई ऐसा है मुल्की मफाद में है, तो मुज़ाकरात जो है सियासतदानों से किए जाते हैं। लेकिन जिस सियासतदान की बात, जो सियासतदान जो अपने साढ़े 3 साल टेनोर में क्या रहा कि मेरे पीछे फौज है, जब आईनी तरीके से निकाला के खिलाफ, और अभी जो है ना कि जो जाना की बात होती है, तो वो जो है ना कि मुझे बंद नहीं करना ना, मुझे रोकना, मैं सिर्फ 1 मिनट में खत्म करूँ। वही पॉलिटिशियन तामल से कोई जल्दी नहीं है।
अच्छा अच्छा, एस्टेब्लिश वही कहता है कि मैं एस्टेब्लिशमेंट में करूंगा। देखें, फिर इसका मतलब है कि सियासतदानों से नहीं, जिन सियासतदानों को जिनका नाम लेके वो खुद यानी कि चाहे वो शेख रशीद हो या चौधरी बरदरान हो, उनके बारे में वही लीडर क्या कहता था तो और वो इनके साथ ही रहे। मतलब है कि मैं एक बात बताऊंगा, वो सब पाकिस्तान के इंटेलिजेंस या स्टूडेंट सब जानते हैं, भुट्टो के साथ भी स्टूडेंट थे, इनके साथ भी तलबा साहब, इमरान खान के सब पढ़ी लिखी थी, लिखी मतलब यूथ थी साहब, जी अगर ये खिलाफपुर करना चाहते थे कर सकते थे, लेकिन इन्होंने वो सारे लोटे मुशर्रफ दौर के पीपल्स पार्टी नून लीग के साथ लेके आए, आपने खुडे ला लगा दिया। फिर जो होती है ना कि अपने टोल में आप गलत बयानी, इलेक्शन में मैं नहीं छोड़ना कितने घर 50 नौकरी, उसको मैं नहीं करना चाहता, लेकिन ये है ना कि मैं मतलब जो ऊपर करप्ट होगा नीचे भी करप्ट होगा, मैं मतलब ऐसी टीम लाऊंगा, आप देखें कुछ नहीं होना। अभी जो है ना कि मैं आखिरी बात करने के से पहले मैं आपको बताऊं कि ये बिल्कुल मैं शायद मतलब आजम चौधरी साहब, मैं इनको अच्छी तरह जानता हूँ माशाल्लाह, ये समझते हैं, इनको पता है कि जब 8 फरवरी को इलेक्शन हुए ना, 8 फरवरी को इलेक्शन हुए तो सबसे पहले अगर किसी ने पैगाम भेजा इमरान खान साहब को कि आए हुकूमत मिल के हम बनाते हैं, माइनस इनको नवाज शरीफ के साथ नहीं करना थी, तो उस बंदे को जिसको भेजा गया था, मुझे तो सारा कुछ इल्म है ना, उस बंदे के साथ अपने खान साहब ने क्या सलूक किया, या देखिए चोर चोर रट लगाई, ये कर नहीं जुबान का गवा दिया। अच्छा नहीं, एक मिनट आखिरी बात करने के बाद मुझे करेक्ट मैं ये कहता हूँ कि असेंबली के अंदर हाथ बनाना गौरा नहीं करते, मतलब उन्होंने मतलब है कि जो होती है ना, मतलब लीडरशिप की क्वालिटी होती है कि सबको साथ लेके चलना, असेंबली के अंदर चलना पड़ता है, लेकिन इन्होंने मतलब है वो चीज नहीं की। और क्या हुआ, वक्त क्या हुआ कि वो जो जारी है ना, जो सूरत जारी है, इस मौके पे ऊपर देर आज दुरुस्त आई, अगर मैं कहता हूँ देर आज दुरुस्त, मैं आपके टीम के प्रोग्राम से अगर अपना ये केवल दुरुस्त का तो अगर कोई इसको माफी तलाफी हो सकती है ना आईनी तरीके से, कानून तो पता है कि कौन बंदा कर सकता है, वो एक बंदा कर सकता है जिसको वो कहते हैं कि मेरी बदलू के नौके पे चुगताई साहब एक मिनट जरा, प्रोफेसर रफीक भट्टी साहब का अमेरिका से फोन है, तो इनसे जरा बात कर लेते हैं। प्रोफेसर रफीक भट्टी साहब, ये फरमाइएगा कि मकबूजा कश्मीर में इलेक्शन हुए, आजाद कश्मीर में एक बहुत बड़ा अवामी तारीख का एक जलसा हुआ रावलाकोट में, लीडर बेस्ट, इस हवाले से आपको क्या कहेंगे? इस वक्त आपको लाइव सुना जा रहा है प्रोग्राम में। जी जो इलेक्शन है उसकी क्या हैसियत है, और दूसरा जो पाकिस्तान के ज़ेरे एहतमाम कश्मीर है उसमें जो लीडरों के बगैर कोई कार्रवाई हो रही है वो क्या है। सही। तो इलेक्शन हो रही है वो इलेक्शन की नौइयत के हैं। एक इलेक्शन होता है जो प्री पोल होता है, एक इलेक्शन होता है जो ड्यूरिंग पोल होता है, एक इलेक्शन होता है जो आफ्टर पोल होता है। यानी कि ये 3 किस्म के रिगिंग मेथड्स हैं। भारतीय हुकूमत ने सबसे पहले तो रियासत जम्मू कश्मीर, मकबूजा रियासत जम्मू कश्मीर के इलेक्शनों को प्री पोल रिगिंग की, यानी जो असेंबली की सीटें हैं उनमें रद्दो बदल, बल्कि रद्दी बदल किया। ठीक है, रद्दी बदल इसलिए किया कि उन्होंने कश्मीर यानी सूबा कश्मीर की सीटों के मुकाबले में जम्मू को ज्यादा सीटें अलाट की, और फिर डिलिमिटेशन के हवाले से यानी जिसे हम कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूंसी की हदबंदी के एतबार से जो कुछ किया वो प्री पोल रिगिंग था। उसकी मौजूदगी में ये भारतीय मकबूजा कश्मीर के इलेक्शनों को किसी भी सूरत में साफ और शफाफ नहीं कहा जा सकता। अच्छा, मेरा सवाल सुन ले भट्टी साहब, मेरा सवाल सुन ले। सवाल ये है कि इन इलेक्शंस में पाकिस्तान कितना आपको रेलेवेंट नजर आया मकबूजा कश्मीर के इलेक्शन में?
लेकिन ये हुकूमतें एक दूसरे पे इल्जाम लगाती हैं, पाकिस्तान ने क्या उसमें मदाखलत कर ली है। वो उनको मदाखलत का कहाँ मौका देते, उन्होंने सब कुछ प्री प्लान कर रखा है। और जो कुछ भी रियासत जम्मू कश्मीर में चाहे बॉर्डर के उस पार हो रहा है, हदबंदी के उस पार, सीज फायर के उस पार या इस पार हो रहा है, ये मैं माफी चाहूंगा, ये तो मिली भगत से ही हो रहा है सारी जगह। अच्छा, ये अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है, आप समझते हैं? हाँ जी, मैं नहीं, लेकिन समझता हूँ। नहीं, अंडरस्टैंडिंग अगर हो गई है तो इसका नतीजा क्या निकलना है? इसका नतीजा उधर तुम इधर हम, और क्या नतीजा निकलना है? तो जो ख्वाजा आसिफ को दावत दी गई है नवंबर में कि कश्मीर को खुद मुख्तार बनाना है, इस पर बात होगी अमेरिका में, इस पर आपका क्या रद्द है बोला? फिर ये जो आपने सपोर्ट किया है कि ख्वाजा साहब को बुलाया गया है कश्मीर के बारे में, तो ये एजेंडा तो आपके पास नहीं है ना कि किन होगी। ये तो एक जनरल स्टेटमेंट दी गई है माहौल को ठंडा करने के लिए। ठीक है। अच्छा भट्टी साहब, ये बता दें, अमेरिका में जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने तकरीर की है कश्मीर के हवाले से, आप समझते हैं कि ही हैज फुलफिल्ड हिज ड्यूटीज? कि उन्होंने अपना पूरा जो मौक़िफ़ है, जो उनका पाकिस्तान का एक तारीखी मौक़िफ़ है, यानी कि रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों को हम अखलाकी, सफारती और महात्मा की मदद करेंगे, तो उनको तो खुल के कहना चाहिए था कि भारत ने दफा 375 अगस्त 2019 को जो इक़दाम किया है, हमारे वज़ीर आज़म साहब को खुल के उसकी मजम्मत करनी चाहिए थी। ठीक है, अब आप हमारे साथ ही रहे, जावेद राठौर साहब को जरा सुन लेते हैं। आजाद कश्मीर में जो रावला कोर्ट में एक बहुत बड़ा जलसा हुआ अवामी तारीख का, इस पर आपका रद्द अमल चाहूंगा राठौर साहब। जी, आजाद कश्मीर के अंदर पिछले 2-3 साल से जो एहसास महरूमी है वो बहुत बढ़ गया है। तो इसकी कई वजूहत है। एक तो वहाँ बेरोजगारी बहुत है, महंगाई बहुत है, लोगों के मसाइल बहुत हैं। लेकिन 5 अगस्त 2019 को जो पाकिस्तान का कश्मीर के हवाले से स्टांस था या रद्द अमल था, उसकी वजह से कश्मीर के लोग, चाहे वो आजाद कश्मीर के हों या मकबूजा कश्मीर के हों, वो बहुत मायूस हुए और वो समझते हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत जो भी उस वक्त थी या जो भी फैसला करने वाले थे, उन्होंने वक्त आने के ऊपर कश्मीरियों की सपोर्ट नहीं की। वो ऐसा वक्त था कि सारी दुनिया के अंदर कश्मीर पर बात हो रही थी, हिंदुस्तान के खिलाफ बात हो रही थी, दुनिया भर में, अमेरिकन कांग्रेस में, यूरोपियन यूनियन में, इंग्लैंड में रेजोल्यूशन पास हो रही थी कश्मीरियों के लिए। और वो ऐसा मौका था कि अगर पाकिस्तान सही स्टांस लेता तो हिंदुस्तान यकीनन मजबूर होता कश्मीर में राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन का अरेंज करने के लिए। लेकिन पाकिस्तान ने कोई भी काम नहीं किया सिवाय इसके कि जी फ्राइडे को 1 घंटे के लिए आप जो है वो हाथ बांध के खड़े हो जाए। तो उससे वो एक वजह वो है। और उसके नतीजे अभी ये निकले हैं कि पिछले साल आपने देखा कि किस हद तक बड़े सतह पर मुजाहरे हुए, पाकिस्तान से रेंजर्स गए, वो कंट्रोल नहीं कर सके और बिल आखिर उनके मुतालबात मानना पड़े। और अभी जो रावला कोर्ट में कन्वेंशन हुआ, उसमें हजारों की तादाद में लोग थे, पूरे कश्मीर से आए, ज्यादातर रावला कोर्ट से थे। और ये एक लीडरलेस एहतजाज था, इसमें कोई लीडर, कोई सियासी पार्टी नहीं थी। इसी तरह अभी बाग में होने जा रहा है 11 अक्टूबर को, और वहां भी कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं, सिर्फ अवाम इकट्ठे हो रहे हैं और अवाम लीड कर रहे हैं। और उन्होंने एक जॉइंट एक्शन कमेटी बनाई है जो पूरे आजाद कश्मीर हर जगह से, उसके अंदर ताजर भी हैं, स्टूडेंट्स भी हैं। तो मेरा ख्याल है कि आजाद कश्मीर के जो मामलात हैं उनको हल करने के लिए हुकूमत पाकिस्तान को और आजाद कश्मीर की हुकूमत को सीरियस एफर्ट्स करनी चाहिए, वरना हालात वहां पर बहुत खराब हो जाएंगे और इनके कंट्रोल से सूरत हाल जो है पार हो जाएगी। आजम चौधरी साहब, विदाउट गिविंग एनी साइड, 2019 में जब इंडिया ने इकदाम किए, उस वक्त वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने यूनाइटेड नेशन में भी गए, तकरीर भी की, जनरल बाजवा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे। ये इल्जाम बाद लोग लगाते हैं कि, बल्कि पार्टियां पाकिस्तान की लगाती है कि इमरान खान किसी कंट्रोवर्सी में शामिल थे जिसमें इंडिया ने 5 अगस्त 2019 को इकदाम किए, उसके बाद वो कोई तारीख भी नहीं चला सकते, कोई अंडरस्टैंडिंग हुई इनकी मर्जी के मुताबिक, और दुबई में कोई मुज़ाकरात हुए हैं दोवल के साथ। तो आप इसको किस तरह देखते हैं, ये इल्जाम कितना सही है? हाँ साहब, अब तो चीजें सारी खुल गई हैं, अब तो कोई हिडन कोई ऐसी चीज रह नहीं गई। अब जनरल बाजवा साहब के हवाले से चीजें खुल के सामने आ रही हैं कि वो इंडिया के साथ ऑन बोर्ड थे। जनरल बाजवा उनके इलम में था, वो सब कुछ हो रहा था, लेकिन इमरान खान के इलम में नहीं था।
اور اس کے بعد شاہ محمود قریشی صاحب نے عمران خان صاحب کو بتایا کہ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ ایک اور ایشو کے اوپر یہ 2 دن پہلے ایک سٹوری چھپی ہے جو کانفلکٹ ہے اسرائیل اور فلسطین کا, اس کے اوپر ایک سٹوری ہے, ایک پاکستانی جرنلسٹ ہے, ایک فارن جرنلسٹ ہے, ان کی وہ جوائنٹ سٹوری ہے. اس میں انہوں نے کھل کے لکھا ہے کہ وہ جس طرح میزائل ٹیکنالوجی کے اوپر جنرل باجوہ نے شورٹی دی تھی امریکہ کو, اس حوالے سے دیکھیں یہ تو کوئی ہڈن چیزیں ہیں ہی نہیں کہ پاکستان اس وقت یہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ واز دی گلٹی پارٹی ناٹ عمران خان. بٹی صاحب یہ مجھے بتائیں جو راولا کوٹ کا جو مظاہرہ ہوا یا عوامی تحریک اس کو آپ نے بڑے اس کے اوپر پروگرام بھی کیے ہیں, تو یہ کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ کیا آزاد کشمیر کی جیسے رکھو سب کہہ رہے ہیں لوگ مایوس بھی ہیں اور جو حکومت وہاں پر ہے وہ اس طرح ڈیلیور نہیں کر پا رہی ہے, لوگوں کے مسائل ہیں, تو یہ آزاد کشمیر اور پاکستان کے لوگوں کو اس کا ادراک نہیں ہوگا کیونکہ پہلے ایسا ایک شو ڈاؤن ہو چکا ہے اتھارٹیز کے درمیان اور آزاد کشمیر کے لوگوں کے درمیان. دیکھیں حکومت پاکستان کو میں اس کے حوالے سے بات کروں گا. پاکستان کے بہت زیادہ لوگ, میجورٹی آف دی پیپل ان پاکستان, وہ اتفاق کرتے ہیں کہ ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کو ان کی مرضی کے مطابق ان کے مستقبل کا فیصلہ کرنے کا موقع ملنا چاہیے. پاکستان کے جو اچھے سیانے دانشور لوگ ہیں اور جو آرمی میں بھی ہیں اور جو اسٹیبلشمنٹ میں بھی ہیں, جو عوامی نمائندے ہیں, وہ بھی یہی بات کہتے ہیں. اب جو آزاد کشمیر میں سچویشن ہے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے بعد کی, وہ بنیادی طور پر یہ کوئی بجلی اور پانی کا یا آٹے اور نمک کا مسئلہ نہیں ہے. اصل میں پچھلے 36, 77, 78, 79 سالوں سے 8 دہائیوں سے ریاست جموں کشمیر کا وہ حصہ جو پاکستان کے مقبوضہ ہے, یہ پاکستان کے نظام میں ہے, اس کے لوگوں کی بہت محرومیاں ہیں. ان محرومیوں کو ہمارے جو پاکستانی زیر انتظام کشمیر ہے اس کے نمائندوں نے اس کو ایڈریس نہیں کیا ہے, اور وہی بات کرتے رہے جو ان کو بتائی جاتی رہی ہے. عوام کی بات نمائندوں نے نہیں کی, یہ ایک حقیقت ہے. اس کو آزاد کشمیر. چلو ادھر ایک ہمارے اور لیڈر چغتائی صاحب بھی ہیں. چغتائی صاحب آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں آزاد کشمیر کے معاملات کو اور عوامی تاریخ کو اور مقبوضہ کشمیر کے الیکشن کو؟ ویری کوئکلی سر. میں ویری کوئکلی صرف یہ بات کروں گا کہ آپ نے اعظم صاحب نے بھی ذکر کیا 2019 اگست کا کہ عمران خان صاحب جب گئے ان کی اسپیچ کے بعد کیا ہوا, اس میں انڈیا نے 3570 ایکٹ ختم کر کے کشمیری کی سیدھی بدلی تھی. وہی انڈین جو 1959 تک ویزا لے کے جاتے تھے ان کو سکونت اختیار کرنے کی پرمیشن مل گئی, اور وہاں پہ جو ہے نا کہ مسلم نسل کشی اتنی شروع ہوگی تاکہ وہ زیادہ آباد کریں, بزیادہ ہندو جا کے وہ آباد ہوں. اور جب کیونکہ وہ راشماری سے انڈین ہمیشہ بنا رہا ہے, اس نے کبھی نہیں کیا تاکہ وہاں پہ تعداد بڑھے, اور اگر کوئی وہاں پہ جیسے متل اور یہ ٹاٹا بردر وغیرہ. ٹھیک ہے ایک منٹ میں کہ جاوید رٹھور صاحب گواہ ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے یہ بندے ہیں, یہ کزن بھی ہیں اس آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر ممتاز رٹھور کے. یہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ بھٹو صاحب کہتے تھے میں کبھی کشمیر کے سلسلے میں کبھی نیند میں بھی غلطی نہیں کروں گا. اگر کشمیر کاز میں حکومتیں جتنی بھی ہیں میں کہتا ہوں میں مطمئن نہیں ہوں, اگر زیادہ کشمیر کاز میں اگر کسی نے کیا تو پاکستان پیپلز پارٹی نے بین الاقوامی طور پر اس کو اٹھایا ہی نہیں کہ یہ بالکل صحیح بات کیا تھا, لیکن پھر بعد میں پیچھے ہٹ گئے. اچھا اعظم چوہدری صاحب ذرا بتا دیں یہ پاکستان میں جو عمران خان صاحب نے یہ کل کول دی ہے اسلام آباد میں, پھر لاہور میں ہر جگہ جلسوں کی اور احتجاج کرنے کی, یہ حکومت کچھ ماردار پر کرے گی اور فیصل وادہ کی آپ نے پریس کانفرنس سنی ہوگی, آپ کیا کہیں گے؟ صاحب یہ میرا خیال ہے کہ پروٹیسٹ کی نوبت نہیں آنی تھی اگر حکومت پی ٹی آئی کو جلسوں کی اجازت دیتی. لیکن جب آپ کا کانسٹیٹیوشن اجازت دیتا ہے تو اس میں رکاوٹ نہیں ڈالنی چاہیے. جب یہ حکومت نے بار بار ان کو تنگ کیا مختلف شہروں کے اندر, اجازت نہیں دی, تو انہوں نے جلسوں کے بجائے وہ پروٹیسٹ پہ آ گئے. اب اس پروٹیسٹ سے کیا ہوا, راولپنڈی کا پروٹیسٹ آپ نے دیکھا ہے, وہ ہر گلی محلے تک وہ پروٹیسٹ پھیلا, حتیٰ کہ میڈیا کو یہ انسٹرکشن تھی کہ آپ لوگوں نے وہ پروٹیسٹ نہیں دکھانا.
اور نیشنل ٹی ویز نے اس کو نہ دکھانے کے برابر بس بلیٹن کے اندر ہلکا پھلکا وہ دکھایا، ورنہ وہ ایکٹیویٹیز نہیں دکھائی. اچھا، اب سوشل میڈیا کے اوپر وہ نظر آ رہا تھا. اب حکومتی جو وزراء تھے وہ سارا دن نیشنل ٹی ویز کے اوپر بیٹھ کے تو پی ٹی آئی کے پروٹیسٹ پہ باتیں کرتے رہے. اب جس کو نہیں بھی پتا تھا اس کو بھی پتا چلا کہ وہاں پہ پروٹیسٹ ہو رہا ہے اور کامیاب پروٹیسٹ ہو رہا ہے. اس کے بعد میاں والی کا پروٹیسٹ، فیصل آباد کا، اب لاہور کی بھی بات ہو رہی تھی، راولپنڈی کا، اسلام آباد کا، سوری، ہر جگہ پہ دفعہ 144 لگا دی. اب دفعہ 144 ہونے یا نہ ہونے سے میں نہیں سمجھتا کوئی فرق پڑتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی والے جب گھر بیٹھے ہوتے ہیں تو مقدمات تو پھر بھی ان کے خلاف درج ہو رہے ہوتے ہیں. تو آپ دفعہ 144 لگا کے کون سا روک لیں گے؟ اب کل وہاں پہ انہوں نے کال دی ہوئی ہے کہ 4 اکتوبر کو وہاں پہ پروٹیسٹ کرنا ہے. آپ دیکھیں گے محسن نقوی صاحب آج سامنے آئے ہیں کھل کے. انہوں نے کہا جی کہ ہم نے رینجرز بھی بلا لیا ہے، ہم نے پولیس کو بھی ایکٹیو کر دیا ہے، اگر اب وہاں پہ آپ لوگ آئے تو پھر ہم سے کوئی شکوہ نہ کرے. اب حکومت جو ہے وہ ان ہتھ کنڈوں پہ جا رہی ہے. اب بات یہ ہے اس سے نقصان کس کا ہوگا؟ پی ٹی آئی تو 2 سال سے مار کھا ہی رہی ہے، حکومت کا نقصان ہوگا. ایس سی او کانفرنس آ رہی ہے خان صاحب، جس کا آپ نے ابھی ذکر کیا تھا. آپ دیکھیں کہ آپ کو مجھے اپنے عادل چوہدری صاحب وی ہیو ٹو لیو اٹ دیئر. عادل چوہدری صاحب وی ہیو ٹو لیو اٹ دیئر. میرے پروڈیوسر کے 2 میسیجز آ گئے ہیں، میں نے دیکھے ہیں ابھی. عادل چوہدری صاحب لاہور سے، جناب جاوید راٹھور صاحب امریکہ سے، شکاگو سے، پروفیسر رفیق بٹی صاحب نیو یارک سے، اور اشرف چغتائی صاحب ہمارے بڑے بھائی لندن سے، اور اسی طرح بیرسٹر اظہر چوہان صاحب نے بھی اس میرے پروگرام میں شرکت کی. آپ سب